बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम क्या पढ़ रहे हैं? हम जो लेसन पढ़ रहे हैं उसका नाम तो वहां नहीं लिखा गया है, लेकिन है उसका टॉपिक फुसूलुस सना। क्या है? फुसूलुस सनती। बनियो फुसूलुस। हमने पढ़ा है पिछले उन असबाब में जिनके वीडियोस आप देख सकते हैं, वहां फुसूलुस सनती हमने पढ़ा है कि ये तरकीब जो है ये कौन सी तरकीब है? मुरकबी इजाफी। क्या है? मुरकबी मुजाफ मुजाफ इलैह। बताओ इसको। ये है मुजाफ। क्या है? ये है मुजाफ इलैह। क्या है? मुजाफ। ये 11th में भी हमने पढ़ लिया है। एक अभी लफ्ज़ की है हमने पहले पढ़ लिया है। अगर आप पहले वाले उन लेसन्स को देखेंगे वहां मैंने अच्छी तरीके से समझाया है। वहां मैंने ये बताया है कि ये जो है ये मुजाफ इलैह ये अक्सर क्या होता है? मैरिफा होता है, और ये होता है मजरूर। क्या होता है? ये कभी मरफू होता है, यानी पेश होता है, कभी मंसूब होता है, जबर होती है, कभी मजरूर होती है, ज़ेर। लेकिन इसको कभी भी ये जो है ये क्या होता है? ये मजरूर ही होता है। इसको जर होते हैं, जर होते ज़ेर। फुसूलुस सनती साल के मौसम। साल के फसल सीजन मौसम। सना सना मीन्स साल। मैंने को ये भी कहा इसको कहते हैं सन्ना, है ना? लेकिन है 2021 सन्ना, है ना? इसको लिखते हैं यहाँ ईसवी, सीन नून है सना। ये ऐसी सनतुन है। सनतुन मीन्स सन्ना, सना मीन्स साल, सना मीन्स। तो आज हमें इसका दूसरा पैरा पढ़ना है। वह बअदा और इसके बाद। वह किसके बाद? बअदा इसके बाद। निहायतिर रबीई। बनियो वह बअदा निहायतिर रबीई। अब यहाँ देखेंगे आप, ये भी मुजाफ मुजाफ इलैह है। आप कहेंगे यहाँ तो निहायत तो होना चाहिए था, यहाँ पेश था, यहाँ नहीं है। क्योंकि बअदा आ गया इसलिए यहाँ क्या आ गई? यहाँ जर आ गई। वह बअदा निहायतिर रबीई, ये तरकीब इजाफी है। निहायतिर रबीई। रबी अरबी हमने पढ़ा। क्या होता है अरबी? बताओ ना। बहार। क्या होता है? स्प्रिंग सीजन पढ़ा ना मैं। रबी किसको कहते हैं? रबी किसको कहते हैं? बहार को। फसलुर रबीई बहार का मौसम। निहायत निहायत कहते हैं खत्म होना। निहायत इसमें है सुच निहायत खूबसूरत। निहायत को तम पचुन कहीं इंतहा। बनियो इंतहा। हमें पता नहीं था, हमें निहायत का पता नहीं होता कि हम क्या पढ़ते हैं। असल में निहायत होता है अल्टीमेट। अल्टीमेट के बाद उसके बाद है ही कुछ नहीं, है ना? निहायत रबीई क्या होता है? मौसमी बहार के इख्तिताम पर, या मौसमी बहार के खत्म होने के बाद, या मौसमी बहार की निहायत पर, मौसमी बहार के एंड पर। वबाद निहायत रबीई। बनियो वबाद सब पढ़ो। वबाद निहायत रबीई। वबाद निहायत रबीई। वबाद निहायत रबीई। वबाद और बाद किसके बाद? निहायत रबीई मौसमी बहार की इंतहा के बाद, या मौसमी बहार के इख्तिताम के बाद। इख्तिताम खत्म, पूरा मुकम्मल होना। यबदउ क्या है? अरबी में है बदा। क्या है? बदा होना है शुरू करना। इसी से निकला है इब्तिदा। क्या निकला है? ये उर्दू का लफ्ज है। असल में क्या है? ये अरबी का लफ्ज है। फिर किस में आ गया? उर्दू में भी आ गया। ये इब्तिदा के कर से इब्तिदा। इब्तिदा मीन्स शुरू करना। यबदउ मीन्स शुरू होता है। चूंकि हमने पढ़ा है बदा माने शुरू हुआ, ये माजी का सेगा है। क्या है? मैंने बीच बीच में आपको कहा है वहां उन वीडियोस में, माजी के बाद अरबी में एक और लफ्ज है वहां मुदारे। क्या है? इसमें दो आ जाते हैं, दो जो है दो जमाने आ जाते हैं। एक आता है हाल, एक और है मुस्तकबिल। वेरी गुड। मुस्तकबिल और हाल और मुस्तकबिल, इन दोनों को जब हम मिलाएंगे तो उसको बनता है मुजारे। ये बदा क्या होता है? शुरू हुआ, पास्ट। अब होता है शुरू होता है या शुरू होगा। शुरू होता है या शुरू होगा, उसको कहेंगे यबदउ। क्या कहेंगे? वबाद निहायत रबी। यबदउ शुरू होता है या शुरू होगा।
لیکن یہاں ہے شروع ہوتا ہے. یہاں کبھی معنی ہوگا شروع ہوتا ہے, کبھی ہوگا شروع ہوگا, لیکن یہاں کیا معنی ہوگا شروع ہوتا ہے, شروع ہوتا. وبعد نہایت الربیعی موسم بہار کے اختتام کے بعد, بتاؤ موسم بہار کے اختتام کے بعد شروع ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے فصل الصیف. بتاؤ پہلے ہم نے کیا پڑھا فصل الربیع, فصل سپرنگ سیزن. اب کیا یبدأ شروع ہوتا ہے فصل الصیف. بتاؤ فصل مینز موسم, الصیف مینز گرما. گرما کا موسم یعنی سمر سیزن. سمر SUMMERSEASON. میں نے آپ کو کہا اس کو کلاس میں ٹرانسلیٹ اردو میں یا انگلش میں آپ نے لکھنا چھو وہ مت لکھو, آپ کے پاس ہے نا یوٹیوب پر ہے, آپ کو کچھ دیکھنے کی نہیں. موسمی جب کلاس میں آئے گا پہلے آئے گا اس کا پھر اس کا گرما کا موسم. گرما کا یہ مضاف مضاف ہے. کیوں؟ کیونکہ پہلا نکرہ فصلون, اس کو الف لام نہیں ہے, اس کو الف لام ہے. یہ کیا ہے یہ معرفہ, یہ نکرہ. کون سی ترکیب؟ ترکیب اضافی. یم نئی سٹوڈنٹ تم آس مشکل باسان یہ کیا ون یہ کیا دلیل چھوڑ یا سے محترج پڑھا نا, ان کو کیا کرنا چاہیے جب وہ پہلے وہ دیکھیں گے نا ان کو نہیں لگے گا بعد میں مشکل, بڑا آسان ہے. لیکن پہلے والے وہ دیکھنے ہیں وہ ویڈیوز یوٹیوب چینل سے. فصل الصیف گرما کا موسم یعنی شاباش موسم بہار کے اختتام کے بعد موسم گرما شروع ہوتا ہے. مشکل ہے مشکل ہے. آپ نے اب پڑھا ایک ہوتا ہے نمبر 1 فصل الربیع. بتاؤ فصل کیا ہوتا ہے فصل الربیع؟ موسم بہار, موسم سپرنگ. اس کے بعد کیا ہم نے پڑھا فصل الصیف. بتاؤ فصل الصیف کیا ہوتا ہے موسم گرما. موسم یہ صیف جو ہے یہ آپ کو قرآن میں بھی ہے رحلت الشتاء والصيف. قرآن میں شو گرچا کہتے پاکس پٹ میں کیا اس کو کھول جائے, اس کو کھولنا بھی چاہیے انشاءاللہ. فصل الصیف, فصل الصیف. اب آپ کے موبائل میں بھی ہے نا اسلام 360 ایپ بھی ہے آپ کے پاس, اس کو کھولو وہاں سے دیکھو پڑھو ہے نا. ہاں تو کیا ہے فصل الصیف مینس موسمی گرما. کب شروع ہوتا ہے موسمی بہار کے اختتام کے بعد. اب کیا ہے یشتدو, کیا ہے یہ تو ایک سینٹنس ہے. اب دوسرا ہے یشتدو, کیا ہے فیہ الحر. ونیو فیہ یشتدو فیہ الحر. اگر ہم اکٹھے پڑھیں گے یشتدو فیہ الحر, یشتدو فیہ الحر. بتاؤ یشتدو فیہ الحر. پھر پڑھو یشتدو فیہ الحر. یشتدو یشتدو ہوتا ہے شدید ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے شدید. شدید مینس سخت. شدید مینس یہ شدید مینس سخت. شدید مینس کیا ہوتا ہے شدید سخت. بتاؤ شدید کیا ہوتا ہے سخت. ہارڈ شدید. سیویئر شدید. شدید مینس سخت یا انگلش میں کیا کہیں گے سیویئر. SEVER سیویئر. یشتدو لیکن یہ جو ہے شدید ہے یہ تو ناؤن ہے اسم ہے. اب کیا کہیں گے اب ہمیں کہنا ہے اس کا شد. کیا ہے شد سخت ہوا. شد مینس سخت ہو گیا. اب ہے یشتدو سخت ہوتا ہے یا سخت ہو جائے گا. مضارع کا سیگا. مضارع کا اچھ گوڑنکی سیگا سیون یا اس پر یبدو یا اس پر یشتدو شدید ہو جاتا ہے سخت ہو جاتا انتہائی زیادہ ہو جاتی. فی ہی اس میں فی مانے میں فی مانے فی ہی مانے اس میں. فی کیا وہ فی ہوتا ہے میں. یہ ہوتا ہے فی الجیب جیب میں. القلم فی الجیب قلم جیب میں ہے. لیکن جب ہی آئے گا فی پر دیکھو اس پر فی اگر فی ہوئی ہوتا ہے مت کہاں مت کچھ پکڑ. فی مانے
میں. اگر فی لکھیں گے ایسے اس کو کہ ہی فی ہی اس میں, تو یہ ہی جو ہے یہ کیا ہے ضمیری متصلہ. یہ ہم نے پڑھا ہے وہاں, ایک بڑا لیسن ہے اس پر ضمیری متصلہ, ایک دو لیسن ہے بڑی خوبصورت, اس کو ان کو پڑھنا چاہیے. فی اس میں, کس میں, اس میں, اس موسم صحیح پڑھو سروا کو تو جلدی سمر سیزن میں. یشتد فیہ, یہاں جو ہی ہے یہ ضمیر الٹتی ہے اس فصل الصیف کی طرف. فی فصل صیفی, فی فصل یا فی ہی اس میں, سمجھ آؤ. ہاذا جیب, ہاذا یہ کیا ہے جیب ہے. فی ہی قلم, اس میں قلم ہے. فی روپیہ, اس میں روپیہ ہے. یہ فی ہی آؤ جیب بدل کیا آؤ ہی آوا, اس کو ہم کہیں ضمیر پروناؤن. تو فی اس میں, کس میں ہے, اس موسم گرما میں. یہ تیچوا موسم یشتد زیادہ سخت ہو جاتی ہے, زیادہ سخت ہو جاتی ہے. الحر, الحر مینس گرمی, ہر مینس یہ قرآن, یہ قرآن میں یہ آمد کس, یہ الحر چھمت قرآن میں سورہ توبہ میں بھی آیا ہے. کل نار جہنم اشد حرا, ونیوک بتاؤ ان کو کہ جہنم کی آگ زیادہ گرم ہوگی. ہر مینس گرمی, ہر مینس ہور مینس آزاد, ہر مینس گرمی, ہور مینس آزاد. یہ فرق دیکھو صرف پیش اور زبر سے. الحر مینس گرمی, الحر مینس یشتد فی الحر کیا ہوتا ہے, اس میں گرمی سخت ہو جاتی ہے. بتاؤ اس میں گرمی زیادہ سخت ہو جاتی ہے, کس میں, فی فصل صیفی, فی فصل فی فصل صیفی یشتد الحر, یشتد الحر, یشتد فی الحر. فلا یستطیعو, فلا فمانے پس, فمانے پس, پھر فمانے اس کے بعد, فمانے پس, تحصیل پس, پس و پس یعنی کیا ہو جاتا, اس کے بعد کیا ہو جاتا, ہمارے بتاؤ پس. لا نہیں, ونیو لا یستطیعو, ونیو اس میں اصل میں استطاعت ہے, طاقت کیا ہوتا ہے, طاقت رکھنا, طاقت طلب کرنا. فلا یستطیعو, فلا پس طاقت نہیں ہوتی ہے, بس طاقت نہیں جٹا سکتا ہے. یستطیع کون سا سیگا ہے, یہ پڑھ دیا, یہ کمی نشانی چھ مضارع, یہ یہ تھا مضارع, یہ تھا یا مضارع چھو. یبدو یشتد یستطیع, یستطیع کو استطاعت رکھتا ہے. استطاعت کیا گو, طاقت. استطاعت کیا گو, یہ بھی قرآن میں یہ لفظ ہے, استطاعت کا لفظ ہے. اچھا ونو تو ایسا کہ حج یمس استطاعت آس گو استطاعت. فلا یستطیعو, پس استطاعت نہیں رکھتا ہے, پس رکھتا ہے کیا, اس میں مضارع, اس میں حال ونکس, پس چھ روزن استطاعت. کس الانسان, انسان طاقت نہیں رکھتا ہے, بس انسان طاقت نہیں رکھتا ہے. کس کی, ان منے کی, ان منے یاد جو, اب ان گو بے شک, ان گو بے شک, انڈیڈ اپوز. بیا گو ان گو کی, ان گو کمس رود یہ ان یاد. تو اس پڑھا اشہدو اللہ الہ, اشہدو کیا پڑھا, ام پچ اس ان کیا چھو, ان لا الہ, ونیو ان کیا گو کی, نہ اس پر الچ یہ تجدید ہے, مجھے یہ سے ملا نہیں. اصل چیز ان, اصل چیز اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان منے کی, ان منے بوشس گواہی دیوان کی, اسی کی چھو یہ گو یہ جس کیا. فلا یستطیع الانسان ان منے کی, ان منے کی پھر کی, یا خروجہ کہ وہ نکلے, کہ وہ یہ پوری تو 12 مز ان پت کیا زبر یا کہ جزم این یا خروجہ, این کہ وہ نکلے, کہ وہ خرج نکلا, خرج یا خروجو وہ نکلتا ہے یا نکلے گا, یہ جو نکلے گا,
यानी आइन यखरुजा कि वो निकले, कि वो इंसान ताकत नहीं रखता है, बोलियो कि वो निकले, कि वो मिन मस्कनिही, मिन माने से, मिन माने मस्कन मीन्स रहने की जगह, मस्कन मीन्स मकान, घर, मस्कन असली निकला है सुकून से, सुकून का इंसान में गई घर बन यह कोता छुम टोट और योर कसा अमिच पोतकल रोजान कमिच घर शाबा अमिच तो तती बीतस मिन मस्कन ही मिन माने से, मस्कन मीन्स घर, मस्कन ही उसके घर से यानी अपने घर से, इसलिए वो ताकत नहीं रखता है अपने घर से निकले। क्यों? क्योंकि यश्तदु फील हर, गर्मी सख्त होती है, इंसान ताकत नहीं रखता है कि अपने घर से निकले। ये चीज ज्यादा पान का कशीर में तूत आसान के बाहर बहुत ज्यादा जब 50 डिग्री गर्मी पड़ती है तो कौन बाहर निकले, अंदर ही रहते हैं, समझे? यहाँ भी देखो इस वक्त थोड़ी धूप है तो कहाँ बैठते हैं? अंदर बैठते हैं। तो फला यस्तत्रियो हो नहीं, फला अल इंसानो अन यखरुजा मिन मस्कनिही, इंसान ताकत नहीं रखता है कि वो अपने घर से बाहर निकले। मस्कन मीन्स ठिकाना, रहने की जगह। फी वस्तिन नहारी, बोलियो रात को नहीं, फी मने में, फी मने वस्त मने बीच, मिड पॉइंट, वस्तिन नहारी दिन के बीच में, दिन के वस्त में, दिन के दौरान इंसान बाहर निकलने की ताकत नहीं रखता है। मुश्किल क्या हो? वास्ते नहार क्या गो? नहार क्या गो? नहार भी कुरान में है, कुरान का लफ्ज़ है जिंदगी सवाब क्या अलिफस द निकी लामस द नूनस द हेयस अलिफस रेयस यीता निकी तो ज़ियान अगर तो ये हेचो नहार क्या वना दो, रोज क्या वना लाइन, वनियो रोज वना लाइन, दोस वना नहार, यम दोनों सूरह नवाज में ज़मीन छना वाहेल छु नहार होत शाबाश। फी वस्तिन नहारी में मस्कनी फी वस्तिन नहारी, दिन के बीच में या दिन के दौरान इंसान ताकत नहीं रखता है कि वो अपने घर से बाहर निकले। फिल मनातिकी, फी मने में, फी मने फी मने फी मने में अंदर हो, किन में? मनातिक, वनियो मनातिक, वनियो क्या छु अल हारा, फिल मनातिकिल हारा, मन वुचो मंतक वनियो मंतक छु वनान रीजन, मंतक छु वनान रीजन, आर ई जी आई ओ एन, मसलन टुंड्रा रीजन छु, फ्रिजिड जोन छु, तो छो कमी खत पढ़ित ज्योग्राफी में तत में जमीनस तिथे पे अरबी पे मंतक है, मंतक हारा, मंतक मुअतदिला, मॉडरेट जोन है, टेम्परेट जोन, मॉडरेट जोन, आउटर जोन की या क्या बना यार फिल मनातिक, अमुक मंतक जमा क्या गो? मनातिक, वनियो मंतक जमा क्या गो? मनातिक। फी मनातिकिल हारती, गर्मी के रीजन्स में, गर्मी के वनियो गर्मी के रीजन्स में, गर्मी के इलाकों में, दिन के बीच में इंसान अपने घर से निकलने की ताकत नहीं रखता है। यानी ये तो नहीं कि किसी का करके इसका काम चाहिए फी मनातिकिल हारती, गर्मी के जो रीजन्स हैं। आया व तमीलो, वनियो जल्दी ये खत्म करें, व तमीलो व अल हुकूल व मने और तमीलो, वनियो व तमीलो माइलुन गो झुकना, झुकाव आसुन हैं, ये इसे इमाला वनन, इमाला हो तजवीज़ में इमाला वनन, ये अलिफास अल्लाह अगर ज़ीर बिल्लाह या इमाला सा, इमाला को झुकना, ओ व तमील और झुक जाता है। अल हुकूल मीन्स हकल, हकल मीन्स हकल छुवनन खेती को, हकल किसको कहते हैं? हुकूल के वारा खेती, और खेतियां झुक जाती हैं, खेतियां झुक जाती हैं या उसकी तरफ माइल हो जाती हैं। आमतौर पर किस पर क्यों चलता है कलर की पर आज सब्ज, सुनो आज सब्ज है ना कलर, लेकिन वो माइल हो जाता है इरल अहमरार, इरल रेडनेस की तरफ। अहमरार क्या होता है? अहमर होता है रेड, अहमरार होता है रेडनेस। ये अहमर मीन्स रेड, अहमरार मीन्स रेडनेस, सुर्खी,
احمر کو سرخ، احمرار کو سرخی. وہ یہ جو کھیت ہے یہ کہاں کی طرف ہو جاتے ہیں؟ سرخی کی طرف. یہ سرخی شیون. ثم الاصفرار، ثم مانے پھر، الاصفرار مینز زردی کی طرف. پہلے یہ کہاں ریڈ ہو جاتے ہیں فصل وغیرہ، پھر کیا ہو جاتے ہیں؟ پھر یہ زرد ہو جاتے ہیں. تو ہم نے کچھ رنگ بھی پڑھے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل اس کو ریویو ہو جائے گا.